शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। त्वासीन मीम। ये उस किताब की आयतें हैं जो हकीकत वाज़ह करने वाली है। हम ईमान वाले लोगों के फायदे के लिए तुम्हें मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन के कुछ हालात ठीक ठीक पढ़कर सुनाते हैं। वाक़या ये है कि फिरौन ने जमीन में सरकशी इख्तियार कर रखी थी और उसने वहां के बाशिंदों को अलग अलग गिरोहों में तकसीम कर दिया था, जिनमें से एक गिरोह को उसने इतना दबा कर रखा हुआ था कि उनके बेटों को ज़िबा कर देता और उनकी औरतों को जिंदा छोड़ देता था। हकीकत ये है कि वो उन लोगों में से था जो फसाद फैलाया करते हैं, और हम ये चाहते थे कि जिन लोगों को जमीन में दबा कर रखा गया है उन पर एहसान करें, उनको पेशवा बनाएं, उन्हीं को मुल्क को माल के वारिस बना दें और उन्हें जमीन में इक्तदार अता करें। और फिरौन, हामान और उनके लश्करों को वही कुछ दिखा दें जिससे बचाव की वो तदबीरें कर रहे थे। और हमने मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को इल्हाम किया कि तुम इस बच्चे को दूध पिलाओ, फिर जब तुम्हें इसके बारे में कोई खतरा हो तो उससे दरिया में डाल देना, और डरना नहीं और न सदमा करना। यकीन रखो हम इससे वापस तुम्हारे पास पहुंचा कर रहेंगे और इसको पैगंबरों में से एक पैगंबर बनाएंगे। इस तरह फिरौन के लोगों ने उस बच्चे यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया ताकि आखिरकार वो उनके लिए दुश्मन और गम का जरिया बने। बेशक फिरौन, हामान और उनके लश्कर बड़े खताकार थे। और फिरौन की बीवी ने फिरौन से कहा कि ये बच्चा मेरी और तुम्हारी आंखों की ठंडक है, इससे कत्ल न करो। कुछ बाईद नहीं कि ये हमें फायदा पहुंचाए या हम इससे बेटा बना लें। और ये फैसला करते वक्त उन्हें अंजाम का इल्म नहीं था। उधर मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा का दिल बेकरार था। करीब था कि वो ये सारा राज खोल देती अगर हमने उनके दिल को संभाला न होता, ताकि वो हमारे वादे पर यकीन किए रहें। और उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम की बहन से कहा कि उस बच्चे का कुछ सुराग लगाओ। चुनांचे उसने बच्चे को दूर से इस तरह देखा कि उन लोगों को पता भी न चला। और हमने मूसा अलैहिस्सलाम पर पहले ही से ये बंदिश लगा दी थी कि वो दूध पिलाने वालियां उन्हें दूध न पिला सकें। इसलिए उनकी बहन ने कहा, क्या मैं तुम्हें ऐसे घर का पता बताऊं जिसके लोग तुम्हारे लिए इस बच्चे की परवरिश करें और इसके खैर ख्वाह रहें। इस तरह हमने मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी माँ के पास लौटा दिया ताकि उनकी आंख ठंडी रहे और वो गमगीन न हो, और ताकि उन्हें अच्छी तरह मालूम हो जाए कि अल्लाह का वादा सच्चा है, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। और जब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी भरपूर तवानाई को पहुंचे और पूरे जवान हो गए तो हमने उन्हें हिकमत और इल्म से नवाजा। और नेक लोगों को हम यूं ही सिला दिया करते हैं। और एक दिन वो शहर में ऐसे दाखिल हुए जब उसके बाशिंदे गफलत में थे, तो उन्होंने देखा कि वहां दो आदमी लड़ रहे हैं। एक तो उनकी अपनी बिरादरी का था और दूसरा उनकी दुश्मन कौम का था। अब जो शख्स उनकी बिरादरी का था उसने उन्हें उनकी दुश्मन कौम के आदमी के मुकाबले में मदद के लिए पुकारा। उस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको एक मुक्का मारा जिससे उसका काम तमाम हो गया। फिर उन्होंने पछता कर कहा कि ये तो कोई शैतान की कार्रवाई है। हकीकत ये है कि वो एक खुला दुश्मन है जो गलत रास्ते पर डाल देता है। कहने लगे, मेरे परवरदिगार, मैंने अपनी जान पर जुल्म कर लिया, आप मुझे मुआफ फरमा दीजिए। चुनांचे अल्लाह ने उन्हें मुआफ कर दिया। यकीनन वही है जो बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे परवरदिगार, आपने मुझ पर इनाम किया है तो मैं आइंदा कभी मुजरमों का मददगार नहीं बनूंगा। फिर सुबह के वक्त वो शहर में डरते डरते हालात का जायजा ले रहे थे। इतने में देखा कि जिस शख्स ने कल उनसे मदद मांगी थी वो फिर उन्हें फरियाद के लिए पुकार रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मालूम हुआ कि तुम तो खुल्लम खुल्ला शरीर आदमी हो। फिर जब उन्होंने उस शख्स को पकड़ने का इरादा किया जो उन दोनों का दुश्मन था
تو उस इसराइली ने कहा, मूसा क्या तुम मुझे भी इसी तरह कत्ल करना चाहते हो जैसे तुमने कल एक आदमी को कत्ल कर दिया था? तुम्हारा मकसद इसके सिवा कुछ नहीं कि तुम जमीन में अपनी जबरदस्ती जमाओ और तुम मसलह बनना नहीं चाहते। और उसके बाद ये हुआ कि शहर के बिल्कुल दूर दराज इलाके से एक शख्स दौड़ता हुआ आया। उसने कहा कि मूसा, सरदार लोग तुम्हारे बारे में मशवरा कर रहे हैं कि तुम्हें कत्ल कर डालें, इसलिए तुम यहां से निकल जाओ। यकीन रखो मैं तुम्हारे खैरखाहों में से हूं। चुनांचे मूसा अलैहिस्सलाम डरते डरते हालात का जायजा लेते शहर से निकल खड़े हुए। कहने लगे, मेरे परवरदिगार मुझे जालिम लोगों से बचा ले। और जब उन्होंने मदियन की तरफ रुख किया तो कहा कि मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरा परवरदिगार मुझे सीधे रास्ते पर डाल देगा। और जब वो मदियन के कुएं पर पहुंचे तो देखा कि उस पर ऐसे लोगों का एक मजमा है जो अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं। और देखा कि उनसे पहले दो औरतें हैं जो अपने जानवरों को रोके खड़ी हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, तुम क्या चाहती हो? उन दोनों ने कहा, हम अपने जानवरों को उस वक्त तक पानी नहीं पिला सकती जब तक सारे चरवाहे पानी पिलाकर निकल नहीं जाते, और हमारे वालिद बहुत बूढ़े आदमी हैं। उस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी खातिर उनके जानवरों को पानी पिला दिया। फिर मुड़कर एक साए की जगह चले गए और कहने लगे, मेरे परवरदिगार, जो कोई बेहतरी तू मुझ पर ऊपर से नाजिल कर दे, मैं उसका मोहताज हूं। थोड़ी देर के बाद उन दोनों औरतों में से एक उनके पास शर्म और हया के साथ चलती हुई आई। कहने लगी, मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपको उस बात का इनाम दें कि आपने हमारी खातिर जानवरों को पानी पिलाया है। चुनांचे जब वो औरतों के वालिद के पास पहुंचे तो उनको सारी सरगुज़श्त सुनाई। तो उन्होंने कहा, कोई अंदेशा न करो, तुम जालिम लोगों से बचकर आए हो। उन दोनों औरतों में से एक ने कहा, अब्बा जान, आप इनको उजरत पर कोई काम दे दीजिए। आप किसी से उजरत पर काम लें तो उसके लिए बेहतरीन शख्स वो है जो ताकतवर भी हो, अमानतदार भी हो। उनके बाप ने कहा, मैं चाहता हूं कि अपनी इन दो लड़कियों में से एक से तुम्हारा निकाह कर दूं, बशर्ते कि तुम 8 साल तक उजरत पर मेरे पास काम करो। फिर अगर तुम 10 साल पूरे कर दो तो ये तुम्हारा अपना फैसला होगा, और मेरा कोई इरादा नहीं है कि तुम पर मुशक्कत डालूं। इंशाअल्लाह तुम मुझे उन लोगों में से पाओगे जो भलाई का मामला करते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये बात मेरे और आपके दरमियान तय हो गई। दोनों मुद्दतों में से जो भी मैं पूरी कर दूं तो उस पर कोई ज्यादती न होगी, और जो बात हम कर रहे हैं अल्लाह इसका रखवाला है। फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम ने वो मुद्दत पूरी कर ली और अपनी अहलिया को लेकर चले तो उन्होंने कोहतूर की तरफ से एक आग देखी। उन्होंने अपने घर वालों से कहा, ठहरो, मैंने एक आग देखी है, शायद मैं वहां से तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आऊं या आग का कोई अंगारा उठा कर लाऊं ताकि तुम गरमाइश हासिल कर सको। चुनांचे जब वो उस आग के पास पहुंचे तो दाईं वादी के किनारे पर, जो बरकत वाले इलाके में वाक़या थी, एक दरख्त से आवाज आई कि ए मूसा, मैं ही अल्लाह हूं, तमाम जहानों का परवरदिगार, और ये कि अपनी लाठी नीचे डाल दो। फिर हुआ ये कि जब उन्होंने उस लाठी को देखा तो वो इस तरह हरकत कर रही है जैसे वो सांप हो, तो वो पीठ फेर कर भागे और मुड़कर भी न देखा। उनसे कहा गया, मूसा सामने आओ और डरो नहीं, तुम बिल्कुल महफूज हो। अपना हाथ गिरबान में डालो, वो किसी बीमारी के बगैर चमकता हुआ निकलेगा, और डर दूर करने के लिए अपना बाजू अपने जिस्म से लिपटा लेना। अब ये दो जबरदस्त दलीलें हैं जो तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से फिरौन और उसके दरबारियों के पास भेजी जा रही हैं। वो बड़े नाफरमान लोग हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे परवरदिगार, मैंने उनका एक आदमी कत्ल कर दिया था, इसलिए मुझे डर है कि वो मुझे कत्ल न कर दें, और मेरे भाई हारून की जुबान मुझसे ज्यादा साफ है, इसलिए उनको भी मेरे साथ मददगार बनाकर भेज दीजिए कि वो मेरी ताईद करे। मुझे अंदेशा है कि वो लोग मुझे झुटलाएंगे। इरशाद हुआ
ہم تمہارے بھائی کے ذریعے تمہارے ہاتھ مضبوط کیے دیتے ہیں اور تم دونوں کو ایسا دبدبا عطا کر دیتے ہیں کہ ان کو ہماری نشانیوں کی برکت سے تم پر دسترس حاصل نہیں ہوگی، تم اور تمہارے پیروکار ہی غالب رہو گے۔ چنانچہ جب موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس ہماری کھلی نشانیاں لے کر پہنچے تو انہوں نے کہا، یہ کچھ نہیں، بس بناوٹی جادو ہے، اور ہم نے یہ بات اپنے پچھلے باپ دادوں سے بھی نہیں سنی۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا، میرا پروردگار خوب جانتا ہے کہ کون اس کے پاس سے ہدایت لے کر آیا ہے، اور آخرکار بہتر ٹھکانہ کس کے ہاتھ آئے گا۔ یہ یقینی بات ہے کہ ظالم لوگ فلاح نہیں پائیں گے۔ اور فرعون بولا، اے دربار والو، میں تو اپنے سوا تمہارے کسی اور خدا سے واقف نہیں ہوں۔ حامان، تم ایسا کرو کہ میرے لیے گارے کو آگ دے کر پکواؤ اور میرے لیے ایک اونچی عمارت بناؤ، تاکہ میں اس پر سے موسیٰ کے خدا کو جھانک کر دیکھوں، اور میں تو پورے یقین کے ساتھ یہ سمجھا ہوں کہ یہ شخص جھوٹا ہے، غرض یہ کہ اس نے اور اس کے لشکروں نے زمین میں ناحق گھمنڈ کیا، اور یہ سمجھ بیٹھے کہ انہیں ہمارے پاس واپس نہیں لایا جائے گا، اس لیے ہم نے اس کو اور اس کے لشکروں کو پکڑ میں لے کر سمندر میں پھینک دیا۔ اب دیکھ لو کہ ظالموں کا انجام کیسا ہوا۔ ہم نے انہیں قائد بنایا تھا جو لوگوں کو دوزخ کی طرف بلاتے تھے، اور قیامت کے دن ان کو کسی کی مدد نہیں پہنچے گی۔ دنیا میں ہم نے لعنت ان کے پیچھے لگا دی ہے، اور قیامت کے دن وہ ان لوگوں میں شامل ہوں گے جن کی بری حالت ہونے والی ہے۔ ہم نے پچھلی امتوں کو ہلاک کرنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو ایسی کتاب دی تھی جو لوگوں کے لیے بصیرت کی باتوں پر مشتمل اور سراپا ہدایت و رحمت تھی، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم اس وقت کوہ طور کی مغربی جانب موجود نہیں تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو احکام سپرد کیے تھے، اور نہ تم ان لوگوں میں سے تھے جو اس کا مشاہدہ کر رہے ہوں، بلکہ ان کے بعد ہم نے بہت سی نسلیں پیدا کی جن پر طویل زمانہ گزر گیا، اور تم مدین کے بسرے والوں کے درمیان بھی مقیم نہیں تھے کہ ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سناتے ہو، بلکہ تمہیں رسول بنانے والے ہم ہیں۔ اور نہ تم اس وقت طور کے کنارے موجود تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو پکارا تھا، بلکہ یہ تمہارے رب کی رحمت ہے کہ تمہیں وحی کے ذریعے یہ باتیں بتائی جا رہی ہیں، تاکہ تم اس قوم کو خبردار کرو جس کے پاس تم سے پہلے کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا، شاید وہ نصیحت قبول کر لیں، اور تاکہ جب ان لوگوں پر ان کے ہاتھوں کے کرتوت کی وجہ سے کوئی مصیبت آئے تو وہ یہ نہ کہہ سکیں کہ ہمارے پروردگار، آپ نے ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہیں بھیجا کہ ہم اس کی آیتوں کی پیروی کرتے اور ایمان والوں میں بھی شامل ہو جاتے۔ پھر جب ان کے پاس ہماری طرف سے حق آ گیا تو کہنے لگے کہ اس پیغمبر کو اس جیسی چیز کیوں نہیں دی گئی جیسی موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی، حالانکہ جو چیز موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی، کیا انہوں نے پہلے ہی سے اس کا انکار نہیں کر دیا تھا؟ انہوں نے تو کہا تھا کہ یہ دونوں جادو ہیں جو ایک دوسرے کی تائید کرتے ہیں، اور ہم ان میں سے ہر ایک کے منکر ہیں۔ ان سے کہو، اچھا اگر تم سچے ہو تو اللہ کے پاس سے کوئی کتاب اور ایسی کتاب لے آؤ جو ان دونوں سے زیادہ ہدایت پر مشتمل ہو، میں اس کی اتباع کر لوں گا۔ پھر اگر یہ تمہاری فرمائش پوری نہ کریں تو سمجھ لو کہ در حقیقت یہ لوگ اپنی خواہشات کے پیچھے چل رہے ہیں، اور اس سے زیادہ گمراہ کون ہوگا جو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہدایت کے بغیر بس اپنی خواہش کے پیچھے چلے۔ بے شک اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا، اور واقعہ یہ ہے کہ ہم ان کے فائدے کے لیے ایک کے بعد ایک نصیحت کی بات بھیجتے رہتے ہیں تاکہ وہ متنبہ ہوں جن کو ہم نے قرآن سے پہلے آسمانی کتابیں دی ہیں، وہ اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں، اور جب وہ ان کو پڑھ کر سنایا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے، یقیناً یہ برحق کلام ہے جو ہمارے پروردگار کی طرف سے آیا ہے، ہم تو اس سے پہلے بھی اسے مانتے تھے۔
ऐसे लोगों को उनका सवाब दोहरा दिया जाएगा, क्योंकि उन्होंने सब्र से काम लिया और वो नेकी से बुराई का दफाइया करते हैं, और हमने जो कुछ उनको दिया है उसमें से अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, और जब वो कोई बेहुदा बात सुनते हैं तो उससे टाल जाते हैं और कहते हैं कि हमारे लिए हमारे आमाल हैं और तुम्हारे लिए तुम्हारे आमाल, हम तुम्हें सलाम करते हैं, हम नादान लोगों से उलझना नहीं चाहते। ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हकीकत ये है कि तुम जिसको खुद चाहो हिदायत तक नहीं पहुंचा सकते, बल्कि अल्लाह जिसको चाहता है हिदायत तक पहुंचा देता है, और हिदायत कबूल करने वालों को वही खूब जानता है। और ये लोग कहते हैं कि अगर हम आपके साथ हिदायत की पैरवी करेंगे तो हमें अपनी जमीन से कोई उचक कर ले जाएगा। भला क्या हमने इनको इस हरम में जगह नहीं दे रखी जो इतना पुरअमन है कि हर किस्म के फल इसकी तरफ खींचे चले आते हैं, जो खास हमारी तरफ से दिया हुआ रिज्क है, लेकिन इनमें से अक्सर लोग नहीं जानते। और कितनी ही बस्तियां वो हैं जो अपनी मईशत पर इतराती थीं, हमने उनको तबाह कर डाला, अब वो उनकी रिहाइश गाहें तुम्हारे सामने हैं, जो इनके बाद थोड़े अरसे को छोड़कर कभी आबाद ही न हो सकी, और हम ही थे जो उनके वारिस बने। और तुम्हारा परवरदिगार ऐसा नहीं है कि वो बस्तियां यूं ही हिलाक कर डाले जब तक उसने उन बस्तियों के मरकजी मकाम पर कोई रसूल न भेजा हो जो उनको हमारी आयतें पढ़कर सुनाए, और हम बस्तियों को उस वक्त तक हिलाक करने वाले नहीं हैं जब तक उसके बाशिंदे जालिम न बन जाएं। और तुमको जो कुछ भी दिया गया है वो दुनियावी जिंदगी की पूंजी और उसकी सजावट है, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो कहीं ज्यादा बेहतर और कहीं ज्यादा पायदार है। क्या फिर भी तुम अक्ल से काम नहीं लेते? भला बताओ कि जिस शख्स से हमने अच्छा सा वादा कर रखा है वो उस वादे को पा कर रहेगा, क्या वो उस जैसा हो सकता है जिससे हमने दुनियावी जिंदगी की पूंजी के कुछ मजे दे दिए हैं? फिर वो उन लोगों में शामिल होने वाला है जो कयामत के दिन धर लिए जाएंगे। और वो दिन कभी न भूलो जब अल्लाह उन लोगों को पुकारेगा और कहेगा, कहाँ हैं खुदाई में मेरे वो शरीक जिनका तुम दावा किया करते थे, जिनके खिलाफ अल्लाह की बात पूरी हो चुकी होगी। वो कहेंगे, ऐ हमारे परवरदिगार, ये लोग जिनको हमने गुमराह किया था, हमने उनको इसी तरह गुमराह किया जैसे हम खुद गुमराह हुए। हम आपके सामने उनसे दस्त बरदार होते हैं, ये हमारी इबादत नहीं करते थे। और उन काफरों से कहा जाएगा कि पुकारो उनको जिन्हें तुमने अल्लाह का शरीक बना रखा था, चुनांचे वो उनको पुकारेंगे मगर वो उनका जवाब नहीं देंगे, और ये अजाब आंखों से देख लेंगे। काश ये ऐसे होते कि हिदायत को कबूल कर लेते। और वो दिन भी हरगिज न भूलो जब अल्लाह इनको पुकारेगा और कहेगा, तुमने पैगंबरों को क्या जवाब दिया था? उस पर सारी बातें जो ये बनाया करते हैं उस दिन बेनिशान हो चुकी होंगी, चुनांचे वो उस दिन एक दूसरे से कुछ पूछ भी नहीं सकेंगे। अलबत्ता जिन लोगों ने तौबा कर ली और ईमान ले आए और नेक अमल किए तो पूरी उम्मीद है कि वो उन लोगों में शामिल होंगे जिन्हें फलाह हासिल होगी। और तुम्हारा परवरदिगार जो चाहता है पैदा करता है और जो चाहता है पसंद करता है, इनको कोई इख्तियार नहीं है। अल्लाह इनके शिर्क से पाक है और बहुत बाला बरतर है। और तुम्हारा परवरदिगार उन बातों को भी जानता है जो इनके सीने छुपाए हुए हैं और उन बातों को भी जो ये खुल्लम खुल्ला करते हैं। अल्लाह वही है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। तारीफ उसी की है दुनिया में भी और आखिरत में भी, और हुक्म उसी का चलता है और उसी की तरफ तुम सब वापस भेजे जाओगे। ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो, जरा ये बतलाओ कि अगर अल्लाह तुम पर रात को हमेशा के लिए क़यामत के दिन तक मुसल्लत रखे तो अल्लाह के सिवा कौन सा माबूद है जो तुम्हारे पास रोशनी लेकर आए? भला क्या तुम सुनते नहीं हो?
کہو ذرا یہ بتلاؤ کہ اگر اللہ تم پر دن کو ہمیشہ کے لیے قیامت کے دن تک مسلط کر دے تو اللہ کے سوا کون سا معبود ہے جو تمہیں وہ رات لا کر دے جس میں تم سکون حاصل کر لو؟ بھلا کیا تمہیں کچھ سجھائی نہیں دیتا؟ یہ تو اسی نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات بھی بنائی ہے اور دن بھی، تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو اور اس میں اللہ کا فضل تلاش کرو اور تاکہ تم شکر ادا کرو۔ اور وہ دن نہ بھولو جب وہ ان مشرکوں کو پکارے گا اور کہے گا کہاں ہیں خدائی میں میرے وہ شریک جن کا تم دعویٰ کیا کرتے تھے؟ اور ہم ہر امت میں سے ایک گواہی دینے والا نکال لائیں گے، پھر کہیں گے کہ لاؤ اپنی دلیل۔ اس وقت ان کو پتہ چل جائے گا کہ سچی بات اللہ ہی کی تھی اور وہ ساری باتیں جو انہوں نے گھڑ رکھی تھیں سب گم ہو کر رہ جائیں گی۔ قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ایک شخص تھا، پھر اس نے انہی پر زیادتی کی اور ہم نے اسے اتنے خزانے دیے تھے کہ اس کی چابیاں طاقتور لوگوں کی ایک جماعت سے بھی مشکل سے اٹھتی تھیں۔ ایک وقت تھا جب اس کی قوم نے اس سے کہا کہ اتراؤ نہیں، اللہ اترانے والوں کو پسند نہیں کرتا، اور اللہ نے تمہیں جو کچھ دے رکھا ہے اس کے ذریعے آخرت والا گھر بنانے کی کوشش کرو اور دنیا میں سے بھی اپنے حصے کو نظر انداز کر دو، اور جس طرح اللہ نے تم پر احسان کیا ہے تم بھی دوسروں پر احسان کرو اور زمین میں فساد مچانے کی کوشش نہ کرو۔ یقین جانو اللہ فساد مچانے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ کہنے لگا یہ سب کچھ تو مجھے خود اپنے علم کی وجہ سے ملا ہے، بھلا کیا اس سے اتنا بھی علم نہیں تھا کہ اللہ نے اس سے پہلی نسلوں کے ایسے ایسے لوگوں کو ہلاک کر ڈالا تھا جو طاقت میں بھی اس سے زیادہ مضبوط تھے اور جن کی جمعیت بھی زیادہ تھی، اور مجرموں سے ان کے گناہوں کے بارے میں پوچھا بھی نہیں جاتا۔ پھر ایک دن وہ اپنی قوم کے سامنے آن بان کے ساتھ نکلا، جو لوگ دنیاوی زندگی کے طلبگار تھے وہ کہنے لگے اے کاش ہمارے پاس بھی وہ چیزیں ہوتی جو قارون کو عطا کی گئی ہیں، یقیناً وہ بڑے نصیبوں والا ہے۔ اور جن لوگوں کو اللہ کی طرف سے علم عطا ہوا تھا انہوں نے کہا تم پر افسوس ہے کہ تم ایسا کہہ رہے ہو، اللہ کا دیا ہوا ثواب اس شخص کے لیے کہیں زیادہ بہتر ہے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے، اور وہ انہی کو ملتا ہے جو صبر سے کام لیتے ہیں۔ پھر ہوا یہ کہ ہم نے اس سے اور اس کے گھر کو زمین میں دھنسا دیا، پھر اس سے کوئی ایسا گروہ میسر نہ آیا جو اللہ کے مقابلے میں اس کی مدد کرتا، اور نہ وہ خود اپنا بچاؤ کر سکا۔ اور کل جو لوگ اس جیسا ہونے کی تمنا کر رہے تھے کہنے لگے او ہو پتہ چل گیا کہ اللہ اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے رزق میں وسعت پیدا کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگی کر دیتا ہے۔ اگر اللہ نے ہم پر احسان نہ کیا ہوتا تو وہ ہمیں بھی زمین میں دھنسا دیتا۔ او ہو پتہ چل گیا کہ کافر لوگ فلاح نہیں پاتے۔ وہ آخرت والا گھر تو ہم ان لوگوں کے لیے مخصوص کر دیں گے جو زمین میں نہ تو بڑائی چاہتے ہیں اور نہ فساد، اور آخرت کا انجام پرہیزگاروں کے حق میں ہوگا۔ جو شخص کوئی نیکی لے کر آئے گا تو اس کو اس سے بہتر چیز ملے گی، اور جو کوئی بدی لے کر آئے گا تو جنہوں نے برے کام کیے ہیں ان کو کسی اور چیز کی نہیں، ان کے کیے ہوئے کاموں ہی کی سزا دی جائے گی۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس ذات نے تم پر اس قرآن کی ذمہ داری ڈالی ہے وہ تمہیں دوبارہ اس جگہ پر لا کر رہے گا جو تمہارے لیے انسیت کی جگہ ہے۔ کہہ دو میرا رب اس سے بھی خوب واقف ہے جو ہدایت لے کر آیا ہے اور اس سے بھی جو کھلی گمراہی میں مبتلا ہے۔ اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم میں پہلے سے یہ امید نہیں تھی کہ تم پر یہ کتاب نازل کی جائے گی، لیکن یہ تمہارے رب کی طرف سے رحمت ہے، لہذا کافروں کے ہرگز مددگار نہ بننا۔ اور جب اللہ کی آیتیں تم پر نازل کر دی گئی ہیں تو اس کے بعد یہ لوگ تمہیں ہرگز ان پر عمل کرنے سے روکنے نہ پائیں، اور تم اپنے رب کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے رہو اور ہرگز ان مشرکین میں شامل نہ ہونا۔
اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ پکارو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے اس ذات کے، حکومت اسی کی ہے اور اسی کی طرف تمہیں لوٹایا جائے گا۔